पाकिस्तान और भारत के दरमियान सीज फायर करवाने में सफारतकारी ने बड़ा किरदार अदा किया है और सफारतकारी पर ही आगे बड़ी जिम्मेदारी है कि कैसे पाकिस्तान और भारत के दरमियान ताल्लुकात बेहतर होते हैं, मुज़ाकरात आगे बढ़ते हैं। और इसके साथ साथ कश्मीर का मामला जो है अब वो फिर से लाइमलाइट में आ चुका है। पाकिस्तान को सिफारती सतह पर अब क्या करना चाहिए, इसी पर बात करके हमारे साथ मौजूद हैं मुनीर अकरम साहब, जो कि अक़वाम मुत्तहिदा में साबिक मुस्तकिल मंदूब रह चुके हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया प्रोग्राम में। ये बताएगा कि आपने पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान हालिया कशीदगी देखी, उसमें हमने दिफाई तौर पर इंडिया को नाको चंदे चबवाए हैं, लेकिन सिफारतकारी का भी बहुत अहम किरदार रहा है। आप पाकिस्तान के तनाजुर में ये कितनी बड़ी सिफारतकारी देख रहे हैं, बिलखुसूस इंडिया का अमेरिका से खुद रब्ता करके सीज फायर करवाना? ये मेरे ख्याल में हमने बहुत समझदारी से ये इस जंग में बहुत समझदारी से डिप्लोमेटिकली और मिलिटरीली जवाब दिया है। और पूरी दुनिया समझती है कि ये हिंदुस्तान ने शुरू की जंग, और उन्होंने जो कुछ हमारी ओवरचर्स थी वो नहीं मानी, तो दुनिया से उनको ये सपोर्ट कोई नहीं था जी हाँ। ये जंग शुरू करने का। और हर पहलू पर इस जंग में पाकिस्तान ने रिस्पॉन्ड किया है। जो उन्होंने एस्केलेशन की उसका हमने जवाब दिया है, और ये बिल्कुल वाज़ेह हो गया है कि हमारा जवाब बहुत इफ़ेक्टिव था और हिंदुस्तान को आखिर सीज़ फायर मानना पड़ा, और जिसमें बहुत सारे मुल्कों ने अपना इख्तियार दिखाया है। सब में अहम ऑफ कोर्स जो यूनाइटेड स्टेट्स की इंटरवेंशन थी। तो सीज़ फायर अभी माना गया है। कुछ हिंदुस्तानी अभी तक एक्यूजेशंस लगा रहे हैं, पर मेरे ख्याल में ये सीज़ फायर होल्ड करेगा, और इसके लिए पूरी दुनिया की हिमायत है हमारे साथ। पर इसके बाद में हमने देखना है कि इस वाक़ये को इस्तेमाल करके हमने किस तरह से जो हमारी ऑब्जेक्टिव्स हैं, जो पॉलिटिकल और स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स हैं, उसको हम कैसे आगे बढ़ा सकते हैं। सही है। जिसमें जो इंडस वाटर ट्रीटी की इम्प्लीमेंटेशन है, और जो कश्मीर का मसला है, ये दो बड़े हमारे सामने मसले हैं जिसको हमने एड्रेस करना है। और जो अब ट्रंप साहब ने कहा है कि वो भी इंटरवीन करेंगे और वो कोशिश करेंगे इस मसले को हल करने के लिए, इसका हमने फ़ायदा उठाना है। और हमारी डिप्लोमेसी ने आगे बढ़कर इन कश्मीर का जो मसला है उसको अच्छा हल सर, पहले करने तो की। अमरीकी इंतज़ामिया लाताल्लुक़ रही सारे तनाज़े से, फिर एकदम से वो सदर ट्रंप और उनकी इंतज़ामिया मुतहरिक हुई। कल उन्होंने सीज़ फायर का ऐलान करवाया और आज उन्होंने मसला कश्मीर पर सालिसी की पेशकश भी कर दी है, इस मसले को हल करने के लिए दिलचस्पी जाहिर की है। तो क्या कहेंगे आप इस सूरत हाल में, जो सालिसी की पेशकश अमेरिका ने की है, इंडिया इसे कबूल करेगा? और इंडिया अगर इसे मुस्तरद भी करता है तो फिर अमेरिका की पोजीशन इस पर क्या होगी? और पहले भी एक मरतबा सदर ट्रंप ने सालिसी की पेशकश की थी, लेकिन उसके बाद भारत ने कश्मीर की खसूसी हैसियत ही तब्दील कर दी थी। तो क्या क्या लग रहा है आपको, इस मरतबा क्या होगा? ये देखें, इंडिया तो बिल्कुल रेजिस्ट करेगा कि अच्छा। डिस्कशन कश्मीर का मसला के ऊपर डिस्कशन नहीं हो। और पर अब हमने देखना है कि ये इतनी बड़ी ताकत अमेरिका जैसे ताकत है, उनके सदर कह रहे हैं कि इस मसले को हल करना चाहिए जी और हाँ। मैं कोशिश करूंगा इसको हल करने के लिए। तो इसका हमने फ़ायदा उठाना है, और हमने उनको उनके साथ कोऑपरेट करके उनकी हिमायत लेकर और इंडिया पे प्रेशर डालना होगा कि इस मसले को हल करें। जी तो हाँ। इट नाउ डिपेंड्स ऑन आवर डिप्लोमेसी, हम कितनी एक्टिवली प्रमोट करते हैं और इसको किस तरह से हम तो आगे बढ़ा वैसे सकते इंडिया हैं। दिफाई तौर पर जैसे बेनकाब हुआ है, पाकिस्तान कामयाब हुआ है, उसको जहन में रखते हुए जिस तरह मार्क रूबियो ने ट्वीट की कि न्यूट्रल वेन्यू पर मुज़ाकरात होंगे, तो अगर इंडिया पीछे हटता है, क्योंकि वहाँ ये बहस छिड़ गई है इंडिया के अंदर कि अमेरिका कौन होता है चौधरी बनने वाला और हमसे मुज़ाकरात या सीज फायर करवाने वाला, अगर ये होता है तो फिर अमेरिका के लिए कितना बड़ा चैलेंज होगा ये? जी, मेरे ख्याल में अगर अमेरिका सही तरह से इस मसले को हल करना चाहता है, जो मसले हिंदुस्तान पाकिस्तान के दरमियान हैं उनको हल करना चाहता है, न्यूट्रल जगह में मीटिंग करवाना चाहता है,
تو امریکہ اگر دباؤ اپنا ڈالے تو ہندوستان کو ماننا پڑے گا، بالکل کیونکہ ہندوستان کافی ڈیپینڈنٹ ہے جی ہاں، امریکہ پر۔ ان کی جو اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے وہ بھی خطرے میں ہو جائے گی اگر انہوں نے انکار کیا تھا. ٹرمپ صاحب کو بالکل ہی انکار کیا، کوئی ان کی میڈیشن کے لیے بالکل انہوں نے انکار کیا، تو ان کے لیے کافی مسئلے کھڑے ہو جائیں گے بائیلیٹرلی امریکہ کے ساتھ۔ تو ہم نے کیونکہ امریکہ انٹرسٹڈ ہے، وہ چاہتا ہے کہ میڈیشن ہو، کہ مسئلے وہ حل کر سکیں، تو ہم نے بالکل ان کو ویلکم کرنا چاہیے اور صحیح. ہندوستان پہ پریشر ڈلوانا چاہیے کہ جی وہ آ کے بیٹھیں اور مذاکرات کریں کشمیر کے مسئلے کے اوپر اچھا، اور اس آپ کو حل اقوام کریں۔ متحدہ میں مستقل مندوب بھی رہے ہیں. اقوام متحدہ کا کردار کتنا اہم ہے اور کتنا متحرک ہونا چاہیے؟ کیونکہ یہ ایک تاثر بن چکا ہے کہ اقوام متحدہ صرف ایک ڈیبیٹنگ کلب بن چکا ہے اور وہ اپنی قراردادوں پر عمل درآمد بھی نہیں کروا سکتا. اس موقع پر جب انڈیا پر امریکہ کا بھی دباؤ آ چکا ہے تو کیا اقوام متحدہ کو بھی متحرک ہو کر اس مسئلے کو ایکسپیڈائٹ نہیں کروانا چاہیے؟ جی ضرور، میرے خیال میں سلامتی کونسل میں ہم نے جانا چاہیے اور وہاں سیز فائر کو فارملائز کرنا چاہیے، بالکل اور جو ایشورنسز دی گئی ہیں کہ مسئلے حل کروائیں گے، اس کے اوپر بھی ہم نے کچھ انڈرسٹینڈنگز اور کمٹمنٹس لینی ہیں سلامتی کونسل میں۔ پر ہم نے سب میں بڑی بات یہ ہے کہ اس وقت امریکہ چاہتا ہے کہ مسئلے کو حل کرے، اس کو ہم نے استعمال کرنا ہے۔ وہ سلامتی کونسل میں بھی ہو سکتا ہے، بائیلیٹرلی بھی ہو سکتا ہے، کوئی ریجنل وینیو میں بھی ہو سکتا ہے۔ تو ہم نے یہ سب پاسبلٹیز ابھی ایکسپلور کرنی ہے ڈپلومیٹکلی، صحیح. اور جو سب میں اہم وینیو ملے، جو سب میں اہم میکنزم بنا سکیں، اس کو استعمال کر کے ہم نے یہ کشمیر کا مسئلہ اور جو انڈس واٹر ٹریٹی کا مسئلہ ہے، یہ سب ہم نے مذاکرات کے تحت اس کو ریزالو کرنے کی کوشش ویسے کرنی منیر چاہیے۔ اکرم صاحب، آپ کا بہت صفاتی تجربہ ہے. آپ اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے کیا سمجھتے ہیں کہ انڈیا کیا کرے گا؟ بالخصوص مسئلہ کشمیر اور سندھ طاس معاہدے کو لے کر انڈیا مذاکرات میں پیچھے نہیں ہٹے گا؟ جی دیکھیں، ہندوستان بالکل ریزسٹ کرے گا۔ ہندوستان اپنے آپ کو بہت بڑی طاقت سمجھتا ہے، اور وہ اس کی طاقت کچھ حد تک ایکسپوز ہو گئی ہے، کہ وہ سمجھتے تھے کہ پاکستان کے ساتھ کنونشنل وار وہ لڑ سکیں گے اور پاکستان کو پاکستان سے شکست وہ دے دیں گے، پر it has turned out to be the contrary۔ ان کو اس میں کافی نقصان ہوا ہے۔ تو اب وہ ضد ضرور کریں گے، اور ان کی جو انفلیکسیبلٹی ہے وہ ضرور ظاہر ہوگی، پر ہم نے پریشر موبلائز کرنا ہے، انٹرنیشنل پریشر موبلائز کرنا ہے، امریکہ کا پریشر موبلائز کرنا جی ہاں. ہے، پوری دنیا کا سلامتی کونسل میں پریشر موبلائز کرنا ہے، سیکرٹری جنرل سے موبلائز کرنا ہے۔ تو ہندوستان کے اوپر صحیح طرح سے انٹرنیشنل پریشر جب آئے گا، پھر وہ مانیں گے کچھ کرنے کے لیے ٹو اچھا سر، پریس یہ بتائیے انڈیا گا کہ فارورڈ۔ آپ نیو یارک میں ہیں، وہاں تھنک ٹینک اور ڈائسپورا بھی ہے. اس صورتحال میں پاکستان کو جو بیانیہ کی برتری ملی ہے بھارت کے خلاف، اس کو وہاں پر کیسے دیکھا جا رہا ہے؟ اور پاکستان کو خود اپنی اس جیت کو بطور تگڑا بیانیہ بنانے اور انڈیا کو بے نقاب کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں جی، اب یہ تھنک ٹینکس وغیرہ تو جیسے آپ جانتے ہیں، یہ ان کو انڈاؤمنٹس ملتی ہیں، کنٹریبیوشنز ایسا ہی ملتی ہے. ہے، ہندوستان ان کو کافی پیسہ دیتا ہے۔ تو ہمارے سامنے یہی چیلنج ہے کہ ہمارا جو نیریٹو ہے وہ صحیح طرح سے پروجیکٹ ہو، اور اس کے لیے ہم نے ایکٹیولی کام کرنا ہے، نہ صرف ڈپلومیٹک فورمز میں، انٹرنیشنل فورمز میں، صحیح. بائیلیٹرلی ہم نے کرنا ہے، اور پھر یہ جتنے بھی تھنک ٹینکس ہیں، میڈیا ہے، اس میں بھی ہم نے اپنا جو موضوع ہے وہ اس کو پیش کرنا ہے۔ صحیح. آور نیریٹو should be projected، کیونکہ ہندوستان نے اب یہی کوشش کرے گا کہ ان کا نیریٹو وہ بتایا جائے کہ جی ہمارے ساتھ بہت زیادتی ہوئی ہے، پاکستان نے یہ کیا وہ کیا، ایسا ہی ہے. اور ہم نے پھر بھی ہم بڑی طاقت ہیں اور ہم نہیں مانیں گے کشمیر کے اوپر وغیرہ۔ تو ہم نے اس نیریٹو کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ایک ایکٹیو
ڈپلومیٹک اینڈ میڈیا کیمپین چلانا پڑے گا۔ بہت شکریہ منیر اکرم صاحب، آپ نے جوائن کیا پروگرام میں۔